सामने बैलेंसेस के कॉलम में देखेंगे तो आपको बैलेंसेस जीरो नजर आ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि अभी तक हमने कोई भी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं की है। तो व्यूअर्स, सबसे पहले हम किसी भी अकाउंट को एडिट करना सीखते हैं। यहाँ पर अगर मैं अपना चार्ट ऑफ अकाउंट पर नजर दौड़ाता हूँ तो मेरे पास फर्नीचर एंड इक्विपमेंट के नाम का एक जो है वो अकाउंट मौजूद है, और मेरी चूंकि मोबाइल की और लैपटॉप की रिपेयरिंग की दुकान है, शॉप है, और मैं मोबाइल और लैपटॉप को रिपेयर करता हूँ और साथ के साथ सेल भी करता हूँ, इसलिए मैं समझता हूँ कि मेरे पास जो इक्विपमेंट है वो ज़्यादा जो है वो मोबाइल और लैपटॉप को रिपेयर करने का इक्विपमेंट है। तो मैं इस अकाउंट को चेंज करना चाहता हूँ, तो मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूँ लाके अपने कर्सर को, और एडिट पर क्लिक कर देता हूँ। व्यूअर्स, एडिट करने पर मैं इस अकाउंट का नाम चेंज कर देता हूँ। मैं इसे फर्नीचर एंड इक्विपमेंट के बजाय मैं मोबाइल रिपेयर इक्विपमेंट का नाम दे देता हूँ, और इसकी डिस्क्रिप्शन भी मैं खत्म करके इसको सेव कर देता हूँ। व्यूअर्स, इसको सेव करने से पहले एक चीज मैं और आपको बताना चाहता हूँ, वो है आपके किसी भी एसेट का ओपनिंग बैलेंस। व्यूअर्स, अगर आप अपने बिजनेस को बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हैं पीच ट्री के ऊपर बिल्कुल शुरू से, उस सूरत में आपके पास इस वक्त कोई भी एसेट मौजूद नहीं होगा, कोई भी लायबिलिटी मौजूद नहीं है, कैपिटल भी कोई मौजूद नहीं है, क्योंकि अभी तक हमने कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं की। लेकिन अगर आप अपने बिजनेस को ऑलरेडी पहले मैनुअल सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग के तहत चला रहे थे और अब आप उसको स्विच कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं क्विक बुक पर, डेफिनेटली आपके पास कुछ एसेट्स मौजूद होंगे। तो व्यूअर्स, अगर आपके पास पहले से कुछ जो है एसेट्स या लायबिलिटीज मौजूद होंगी तो फिर आपको उनका ओपनिंग बैलेंस भी आप अगर एंटर करना चाहें यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, और उसके लिए आप यहाँ पर इस बटन पर जब क्लिक करेंगे तो आपके पास ओपनिंग बैलेंस एंटर करने के लिए एक विंडो अपीयर हो जाएगी, और उस विंडो में आप अपना उस एसेट का ओपनिंग बैलेंस डाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं यहाँ पर अपने जो रिपेयर इक्विपमेंट है उसका ओपनिंग बैलेंस डालता हूँ कि मेरे पास रिपेयर इक्विपमेंट 20,000 रुपीज का मौजूद है, और एज ऑफ का मतलब है मुझे यहाँ पे वो डेट डालनी है जिस तारीख को मेरे इन रिपेयर इक्विपमेंट की वैल्यू 20,000 रुपए मौजूद है। बेसिकली मैं 1 जनवरी 2011 से अपने बिजनेस को स्विच कर रहा हूँ पीच ट्री के ऊपर, क्विक बुक के ऊपर, इसलिए मैं 31 दिसंबर की डेट डालूंगा, यानी 31 दिसंबर की डेट। और डेट डालने के लिए व्यूअर्स यहाँ पे मेरे पास ये कैलेंडर भी मौजूद है जिसकी मदद से मैं डेट इंसर्ट कर सकता हूँ। तो मैं बैक की तरफ जाकर 31 दिसंबर की डेट को सिलेक्ट कर लेता हूँ, यानी 31 दिसंबर 2010, यानी पिछले साल का आखिरी दिन और मेरे फिस्कल ईयर का भी आखिरी दिन, यानी 31 दिसंबर 2010 को मेरे पास इक्विपमेंट जो मौजूद था वो 20,000 रुपए का मौजूद था। यहाँ पर मैं ये अजम्पशन लेके चल रहा हूँ कि हम अपने बिजनेस को पहले मैनुअल अकाउंटिंग सिस्टम पर पहले से चलाते आ रहे हैं और अब हम कन्वर्ट हो रहे हैं अपने क्विक बुक अकाउंट्स के ऊपर। व्यूअर्स, यहाँ पर आप इस तरह से भी ओपनिंग बैलेंस एंटर कर सकते हैं, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम है, और वो प्रॉब्लम ये है कि आपने ओपनिंग बैलेंस तो एंटर कर दिया लेकिन डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम को ये फॉलो नहीं करता। वो क्यों फॉलो नहीं करता? क्योंकि आपने कोई एंट्री पास किए बिना ही ओपनिंग बैलेंस एंटर कर दिया। इसकी वजह से फिल वर्क अकाउंट ये क्विक बुक ये 20,000 रुपए आपकी इक्विटी यानी आपके कैपिटल अकाउंट के अंदर ट्रांसफर कर देगा, क्योंकि जब भी आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं उसमें एक डेबिट होता है तो उसका पैरेलल एक अकाउंट क्रेडिट भी होता है। तो बेसिकली जब आपने यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस डाला है तो क्विक बुक एज्यूम कर रहा है कि बेसिकली ये आपके कैपिटल का हिस्सा है, आपने कैपिटल इंट्रोड्यूस करवाया है, आपके कैपिटल के तौर पर 20,000 रुपए जो वो ऐड कर देगा। आप इसको ओके कीजिए और सेव एंड क्लोज के बटन पर क्लिक कर दीजिए। तो व्यूअर्स, आप देखेंगे कि आपके चार्ट ऑफ अकाउंट में रिपेयर इक्विपमेंट नाम भी चेंज हो चुका है और उसके सामने आपको बैलेंस में 20,000 नजर आ रहा है, और उसके साथ ही साथ आपको ओपनिंग बैलेंस इक्विटी, आपके जो कैपिटल या इक्विटी का जो ओपनिंग बैलेंस है उसमें उन्होंने 20,000 रुपए ट्रांसफर कर दिए। व्यूअर्स, इसके अलावा अगर आप चाहें कि इस अकाउंट को डिलीट कर दें, देखिए मैं रिपेयर इक्विपमेंट के अकाउंट को डिलीट करने के लिए इसके ऊपर राइट क्लिक करता हूं और इसको जो हमारे पास पॉपअप मेन्यू अपीयर होता है उसमें से मैं डिलीट के ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूं। तो व्यूअर्स, यहाँ पर मेरे पास डिलीट का ऑप्शन आपको नजर नहीं आ रहा। बेसिकली अगर आप किसी भी अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए जहां से आपने न्यू अकाउंट क्रिएट किया था अकाउंट के बटन पर ही क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपके पास डिलीट अकाउंट का जो बटन मौजूद है जो आप कंट्रोल डी के साथ भी परफॉर्म कर सकते हैं। मैं इसको क्लिक करता हूँ तो व्यूअर्स, आप देख रहे हैं कि आपके पास एक वार्निंग आ गई है। बेसिकली क्विक बुक के लिए एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्यों है? क्योंकि हमने फिक्स्ड ये अपना जो रिपेयर अकाउंट है, रिपेयर इक्विपमेंट के अकाउंट, इस रिपेयर इक्विपमेंट के अकाउंट में हमने कुछ बैलेंस एंटर किया हुआ है और क्विक बुक किसी
بھی ایسے اکاؤنٹ کو ڈیلیٹ نہیں کرتا جس اکاؤنٹ میں کوئی بھی بیلنس موجود ہو. ہاں اگر کوئی آپ کا اکاؤنٹ بالکل بلینک ہے جس میں کوئی اماؤنٹ موجود نہیں ہے, زیرو بیلنس کے ساتھ کوئی لیجر آپ کے پاس موجود ہے, کوئی اکاؤنٹ زیرو بیلنس سے موجود ہے, تو آپ اس کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں. لیکن آپ اس اکاؤنٹ کو ڈیلیٹ نہیں کر سکتے کیونکہ اس اکاؤنٹ میں آپ کے پاس بیلنس موجود ہے 20,000 کا. لیکن آپ اس کے ساتھ ایک اور ٹریٹمنٹ ضرور کر سکتے ہیں, آپ اسے ان ایکٹیو کر سکتے ہیں. ان ایکٹیو کرنے سے مراد یہ ہے کہ آپ کا اکاؤنٹ ڈیلیٹ تو نہیں ہوگا لیکن آپ کے فائنینشیل اسٹیٹمنٹس کے اوپر پریزنٹ بھی نہیں ہوگا, آپ کو نظر بھی نہیں آئے گا, آپ کے چارٹ آف اکاؤنٹ میں بھی وہ نظر نہیں آئے گا. اور اگر آپ اسے ان ایکٹیو کر دیتے ہیں ویورز, جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں میں اس کو ایک مرتبہ ان ایکٹیو کر دیتا ہوں, تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اکاؤنٹ ہمارے پاس سے اب چارٹ آف اکاؤنٹ میں نظر نہیں آ رہا. اور اگر میں چاہتا ہوں کہ میں اس اکاؤنٹ کو دوبارہ سے دیکھ سکوں تو یہاں پر ہمارے پاس انکلوڈ ان ایکٹیو کا ایک چیک باکس موجود ہے. اگر میں اس کو چیک کر دوں تو ویورز دیکھیے ہمارا جو ریپیئر اکاؤنٹ ہے دوبارہ سے نظر آ رہا ہے, اور اس کے لیفٹ سائڈ پہ آپ کو ایک کراس بنا ہوا نظر آ رہا ہے کیونکہ اس اکاؤنٹ کو ہم نے ان ایکٹیو کیا ہوا ہے. تو ویورز اب ہم دوبارہ سے اس اکاؤنٹ کو ایکٹیو کر دیتے ہیں کیونکہ یہ میں نے آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے, ایکسپلین کرنے کے لیے اس کو ان ایکٹیو کیا ہے. ادروائز بات صرف اتنی سی ہے کہ کسی بھی لیجر میں اگر کوئی بیلنس موجود ہوگا تو وہ لیجر ڈیلیٹ نہیں کیا جا سکتا. تو ویورز اکاؤنٹ کو ایکٹیو کرنے کے لیے بھی ہمیں اسی بٹن پر کلک کرنا پڑے گا جہاں سے ہم نے اکاؤنٹ کو ڈیلیٹ کرنے کی کوشش کی تھی, اور یہاں پر ہمارے پاس موجود ہے میک اکاؤنٹ ایکٹیو. جب ہم اس آپشن کو کلک کرتے ہیں دیکھیے ریپیئر اکوپمنٹ جو ہمارا اکاؤنٹ ہے وہ دوبارہ سے ایکٹیو ہو چکا ہے, اب ان ایکٹیو نہیں رہا. ویورز اس کے علاوہ ایک چیز اور جو میں یہاں پر فی الوقت ایڈٹ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر میرے پاس جو چارٹ آف اکاؤنٹ موجود ہے اس میں یوٹیلیٹیز کا اکاؤنٹ موجود ہے, اور اوپر ہی ہمارے پاس ایکسپینسز میں ٹیلی فون ایکسپینسز کا اکاؤنٹ بھی موجود ہے. تو ویورز آپ کی انفارمیشن کے لیے بتاتا چلوں کہ یوٹیلیٹی ایکسپینسز ہم وہی کنسیڈر کرتے ہیں جو ہماری بزنس سے ریلیٹڈ الیکٹریسٹی, سوئی گیس, ٹیلی فون وغیرہ کے بلز ہوتے ہیں, انہیں کو ہم یوٹیلیٹی ایکسپینسز کہتے ہیں. بیسیکلی میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا ٹیلی فون ایکسپینس میرا یوٹیلیٹی جو ہمارا اکاؤنٹ ہے اس کا سب اکاؤنٹ بن جائے. تو اس کے لیے میں ٹیلی فون ایکسپینس کو ایڈٹ کرتا ہوں, اور ایڈٹ کرنے کے لیے اس کو رائٹ کلک کر کے ایڈٹ اکاؤنٹ پر کلک کرتا ہوں. اور ویورز اس میں جو میں چینجنگ کرنے والا ہوں وہ صرف یہ ہے کہ میں اس کو ایک سب اکاؤنٹ بنانے والا ہوں یوٹیلیٹیز کا. تو میں نے سب اکاؤنٹ پر کلک کیا اور یہاں پر سے سب جو ہمارے پاس اکاؤنٹس موجود ہیں اس میں سے میں نے یوٹیلیٹیز کے اکاؤنٹ کو سلیکٹ کر کے سیو اینڈ کلوز کر دیا. ویورز اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیلی فون اکاؤنٹ جو ہے ٹیلی فون ایکسپینس کا اکاؤنٹ وہ یہاں سے لسٹ میں سے نکل کر یوٹیلیٹی اکاؤنٹ کا سب اکاؤنٹ بن چکا ہے. اس کے ساتھ ہی ویورز میں ایک اور نیو اکاؤنٹ بھی کریٹ کرنا چاہتا ہوں. بیسیکلی میں اپنے الیکٹریسٹی ایکسپینس کا اکاؤنٹ بھی کریٹ کرنا چاہتا ہوں, اور اس کے لیے میں اس کو سب اکاؤنٹ بناؤں گا اپنے یوٹیلیٹیز اکاؤنٹ کا. تو اس کے لیے میں اکاؤنٹس کے بٹن پر جا کر نیو کو سلیکٹ کرتا ہوں. چونکہ میرا الیکٹریسٹی بل یا الیکٹریسٹی چارجز میرے لیے ایکسپینس ہے تو میں ایکسپینس کو سلیکٹ کر کے کنٹینیو کرتا ہوں. اکاؤنٹ نیم میں اس کا نام الیکٹریسٹی چارجز کرتا ہوں اور اسے سب اکاؤنٹ بناتا ہوں ویورز میں اپنے یوٹیلیٹیز کا, اور اس کو سیو اینڈ کلوز کر دیتا ہوں. دیکھیے ہمارے پاس چارٹ آف اکاؤنٹ میں اب یوٹیلیٹی اکاؤنٹ کے نیچے دو اکاؤنٹس موجود ہیں, الیکٹریسٹی چارجز اور ٹیلی فون ایکسپینسز. بیسیکلی یہ دونوں ہی ہمارے یوٹیلیٹی ایکسپینسز ہیں. تو ہمارا جو یوٹیلیٹی اکاؤنٹ ہے وہ ہمیں اوور آل ان کا ٹوٹل بتائے گا کہ ہمارے ٹوٹل کسی بھی مہینے یا ایک سال کے دوران کتنے ٹوٹل ایکسپینسز ہم نے الیکٹریسٹی اور ٹیلی فون کے لیے پے کیے. اور الیکٹریسٹی اور ٹیلی فون ایکسپینسز انڈیویجولی علیحدہ اپنے ایکسپینسز کا احوال بیان کریں گے.